बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आगाज में सबसे पहले बात करेंगे रमजान मुबारक की आमद में चंद रोज बाकी हैं, मगर शहर कायद के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी नायाब हो गई है। आटे की भी शदीद किल्लत है। आटे और चीनी की अबतर सूरत हाल के बायस यूटिलिटी स्टोर्स पर वीरानियों ने डेरे डाल दिए हैं। आपको बता रहे हैं रमजान मुबारक की आमद है और शहर कायद के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी नायाब हो गई है। मजीद तफसीलात हासिल करेंगे हमारे नुमाइंदे बसीम इफ्तिखार से। बसीम, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, यूटिलिटी स्टोर्स की बात करें तो गवर्नमेंट की जानिब से ताहाल रमज़ान पैकेज का ऐलान नहीं किया। और दूसरी जानिब अगर हम बुनियादी ज़रूरत ज़िंदगी की अशिया की बात करें तो जिसमें आटा है और चीनी है उसकी हम शदीद किल्लत देख रहे हैं यूटिलिटी स्टोर्स पर। दीगर ज़रूरत ज़िंदगी की अशिया से शेल्फ तो भरे नज़र आते हैं, लेकिन शहरियों की बड़ी तादाद तेल, घी, आटा, चीनी की ख़रीदारी के लिए यूटिलिटी स्टोर्स का रुख करती है। लेकिन बेशतर यूटिलिटी स्टोर ऐसे हैं जहाँ पर आटे की सप्लाई एक तो बहुत महदूद कर दी गई है और दूसरी जानब चीनी जो है वो तकरीबन 2 माह से ज़्यादा का अर्सा गुजर गया है, चीनी फराहम नहीं की जा रही। जो यूटिलिटी ज़राए उनको बताना यह है कि चीनी का टेंडर हो चुका है और बताया जा रहा है कि अब से कुछ रोज़ में जो है वो चीनी फराहम कर दी जाएगी, लेकिन शहरियों को जो है वो परेशानी लाक है। बुनियादी वजह यह है कि रमज़ान मुबारक की आमद है और शहरियों की कोशिश ये होती है कि रमज़ान से पहले जो है वो ज़रूरत ज़िंदगी की अशिया की ख़रीदारी को तरजीह देते हैं। ताहम चीनी जो है वो शहर के मुख्तलिफ जो यूटिलिटी स्टोर्स हैं उस पर मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से शहरियों को बहुत शुक्रिया वसीम अपडेट करने के लिए। अफ्तार में फ्रूट चाट बनाना भी मुहाल हो जाएगा। रमजान से कबल फलों की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। फल फरोशों ने सरकारी निर्ख को कूड़ेदानों की नजर कर दिए। केला 160 से 200 रुपए दर्जन तक जा पहुंचा। तरबूज 60 से 80 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। कमिश्नर कराची फहरिस्त में तरबूज की कीमत का तयन करना ही भूल गए। खरबूजा 100 रुपए किलो 400 रुपए तक जा पहुंचे। सेब भी 250 से 300 रुपए फी किलो में फरोख्त किया जा रहा है। फल फरोशों ने महंगा माल खरीद कर कम कीमत पर फरोख्त करना नामुमकिन करार दे दिया। कीमतों में कमी के लिए कमिश्नर कराची और इंतजामिया मंडी और बड़े बड़े स्टोर्स हाउसेस की कार्रवाई का मुतालबा कर दिया है। सलाद बनाना तो दूर की बात, एक वक्त क्या सब्जी का सालन बनाने में भी मुश्किल होने लगा। रमजान की आमद से कबल सब्जियों की कीमत में कमी नहीं हो सकी। सप्लाई कम होने के सबब टिंडे 240 रुपए फी किलो से नीचे नहीं आ सके। शहर में मटर 160, गाजर 100 रुपए हो गई है। टमाटर 20 रुपए इजाफे से 100 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो रहे हैं। तमाम इकसाम की मिर्चें दर्जा अव्वल टिंडे और भिंडी 240 रुपए फी किलो तक जा पहुंची हैं। ताहम पालक, शलजम, चकंदर, लौकी, फूल गोभी और फली समेत भी बेशतर सब्जियां 80 से 100 रुपए फी किलो तक जा पहुंची हैं और वाफर सप्लाई के बायस प्याज और आलू 35 से 40 रुपए फी किलो पर मुस्तहकम हैं। कमिश्नर कराची मोहम्मद इकबाल मेमन की ज़ेरे सदारत इजलास में समोसे से पकोड़े और जलेबी के निर्ख मुकर्रर कर दिए गए हैं। ए कैटेगरी में कीमे के समोसे की कीमत 22 रुपये जबकि बी कैटेगरी में 18 रुपये मुकर्रर कर दी गई है। ए कैटेगरी आलू के समोसे की कीमत 22 रुपये और बी कैटेगरी 18 रुपये मुकर्रर की गई है। मजीद जानेंगे, आज़ाद नोडियो हमारे साथ मौजूद हैं। जी आज़ाद, आगाह कीजिएगा किस हद तक आवाम को रिलीफ मिल सकेगा? जी बिल्कुल, कमिश्नर कराची मोहम्मद इकबाल मेमन की जानब से कराची शहर में माह रमजान से कबल आम इस्तेमाल की अशिया जो की कीमतों पर कंट्रोल करने का जो सिलसिला है वो बदस्तूर जारी है। आज भी इजलास हुआ है जिसमें कमिश्नर कराची की जानब से जो है कराची में समोसे और पकौड़ों के जलेबी के जो कीमतें, जिसमें एक कैटेगरी समोसा जो कीमे का वो 35 रुपये का होगा, जबकि बी कैटेगरी में जो समोसा होगा 35 ग्राम का वो 22 रुपये का और बी कैटेगरी में जो है 18 रुपये मुकर्रर कर दीजिए। इसलिए आपसे एक कैटेगरी समोसा आलू का 60 ग्राम का 22 रुपये का, बी कैटेगरी का जो 18 रुपये का होगा। एक कैटेगरी मिक्स पकौड़े 360 रुपये फी किलो होंगे, जबकि बी कैटेगरी 320 रुपये पकौड़े फी किलो मुकर्रर कर दिए गए हैं। जबकि कजला और फेनी 500 रुपये फी किलो मुकर्रर कर दी गई। जबकि जलेबी एक कैटेगरी 320 रुपये किलो और बी कैटेगरी जो है 280 रुपये किलो मुकर्रर कर दी गई। इन कीमतों पर जो है ताजिरों को अमल दरामद करने के लिए अहकाम जारी कर दिए हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आज़ाद नोडियो। रमजान मुबारक से कबल चेयरमैन होलसेल ग्रोसर्स एसोसिएशन अब्दुल रऊफ इब्राहिम की कमिश्नर कराची से मुलाकात की है। रमजान से कबल नई फहरिस्तों को इजरा कर दिया जाएगा। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे हबीब खान से जो इस वक्त अब्दुल रऊफ इब्राहिम के हमरा मौजूद हैं। हबीब, आगाह कीजिएगा क्या कहना है इनका?
بالکل دیکھیں رمضان المبارک کی آمد میں اب صرف چند ہی روز باقی ہیں اور رمضان سے قبل شہر میں جہاں مہنگائی کا ایک طوفان ہوتا ہے اور شہریوں کا ہر سال یہ شکایات ہوتی ہیں کہ پرائس لسٹوں پر جو ہے وہ عمل درآمد نہیں کروایا جا رہا اور پرائس لسٹوں کا اجرا تو ضرور کیا جاتا ہے. کیا صورتحال ہے پرائس لسٹوں میں اور مارکیٹ کی ریٹیل میں, کیوں اتنا جو ہے فرق رہتا ہے؟ بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ چیئرمین ہول سیل گروسرز ایسوسی ایشن عبدالرؤف ابراہیم صاحب موجود ہیں. رؤف صاحب, رمضان آتے ہیں تو ہر سال شہریوں کو ایک پریشانی ہوتی ہے کہ پرائس لسٹیں کچھ اور کہتی ہیں, دکان پر کچھ اور ہوتا ہے. اس کی کیا وجہ بنتی ہے اور اس سال کیا رمضان میں پرائس لسٹوں پر عمل درآمد ہو سکے گا یا نہیں؟ دیکھیں 2019 کے بعد پرائز لسٹ آئی کوئی نہیں تھی, جس پہ پچھلے سال رمضان میں چھاپے بھی پڑے تھے کراچی ہول سیل میں اور وہاں مارکیٹ بند بھی ہوئی تھی. اس سے معاملات بگڑے اور ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ پرائز کنٹرول والے اگر اپنی پرائز دیں گے نہیں تو دکاندار کس طرح بیچے. اب کل کمشنر ہاؤس میں ماشاءاللہ میٹنگ ہوئی اور ایک سکسیسفل میٹنگ ہوئی, یعنی 3 سالوں میں جو چیز اجرا نہیں ہو سکتی تھی کمشنر نے انہوں نے کہا کہ منو من اس پہ عمل کیا جائے گا اور بائی پریکٹیکل امپورٹ دیکھا گیا, چاول کی پنجاب کی کاسٹ دیکھی گئی اور بہت اچھا فیصلہ ہوا اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں سب کو. سیکنڈ بات یہ آ رہی تھی وہاں کہ جو ریٹیلر حضرات ہیں ان کے اوپر زیادہ ان کا فوکس تھا کہ جیسے ایک چیز ہول سیل میں 150 روپے ہے تو وہاں جا کے 200 میں کیوں بکتی ہے, اس کا انہوں نے مجھ سے سوال مانگا. میں نے کہا سر یہ آپ کا ریٹیلر اور آپ کا مسئلہ ہے, لیکن آپ یوٹیلیٹی اسٹور پہ ہی چیک کر لیں, جو سبسڈی جا رہا ہے وہ بھی 150 کی چیز 250 کی بیچ رہا ہے, تو سر اس کو دیکھیں نا سر آپ. تو اس پہ کافی بحث ہوئی, لیکن میں نے اپنا ہول سیل کے ریٹ مقرر کروائیں اور ماشاءاللہ سب نے تعاون کیا. جی بالکل, عبدالرؤف ابراہیم صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھے اور ان کا یہی کہنا ہے کہ کراچی کے شہریوں کے لیے اس بار ریلیف ہو سکے گا ممکن, کیونکہ کل کراچی جو کمشنر کراچی ہیں ان سے ہول سیلرز گروسر ایسوسی ایشن کی جو ہے وہ ملاقات ہوئی ہے اور پرائس لسٹوں کے حوالے سے جو ہے وہ ایک عمل درآمد کرنے کے لیے کہ رمضان میں کس طرح سے ان کو پریکٹیکلی عمل درآمد کروایا جائے گا اور کیا قیمتیں ہوں گی مقرر کی جائیں گی, اس کا اعلان بھی آج کر دیا جائے گا. تو کراچی میں جہاں شہریوں کو یہ شکایات ہوتی ہیں ہر سال کہ پرائس لسٹوں پر عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے, اس حوالے سے اس بار شہریوں کو جو ہے وہ ہول سیل مارکیٹ میں پرائس لسٹوں کا اجرا بھی ملے گا اور پرائس لسٹوں پر عمل درآمد بھی دکھے گا. بہت شکریہ حبیب ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. آئل کمپنیز ایڈوائزری کونسل نے ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی قلت کی خبریں بے بنیاد قرار دے دی ہیں. آئل کمپنیز ایڈوائزری کونسل کے مطابق ملک میں پیٹرول اور ڈیزل کی وافر مقدار میں ذخائر موجود ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے اشرف خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی اشرف, بتائیے گا پیٹرول اور ڈیزل کا کتنے روز کا اسٹاک موجود ہے؟ جی, آئل کمپنیز ایڈوائزری کونسل نے بتایا کہ ملک میں پیٹرول اور ڈیزل کے 26 روز کے ذخائر موجود ہیں اور ملک میں پیٹرول کے 6 لاکھ میٹرک ٹن کے ذخائر موجود ہیں, جبکہ ملک میں ڈیزل کے 5,65,000 میٹرک ٹن کے ذخائر ہیں. اور ساتھ میں بتایا کراچی پورٹ میں ترانزی خام تیل کے پہلی جہاز بھی پہنچ گیا, کیونکہ ملک میں پہلی جہاز کے مال جو ہے وہ ریفائنریز میں منتقل ہو جائے گا. اور ساتھ یہ بھی بتایا کہ ملک پیٹرول کی خبریں جو پھیلائی جا رہی ہیں. یہاں پہ بتایا کہ ملک بھر میں تمام کی سب کا اسٹاک لایا جائے تو ملک میں 36 روز کے برابر جو ہے تیل کے ذخائر پہنچ جائے. ساتھ ہی مزید برآمدات کی جا رہی ہے, اس میں جو ہے خام جا رہا ہے, اس کے علاوہ پیٹرول کی اور ڈیزل کی مزید پہلی جہاز پہنچنے والے ہیں. بہت شکریہ اشرف خان. دہشت گردوں کے علاج کا مقدمہ پیپلز پارٹی کے ایم این اے عبدالقادر پٹیل کو حفاظتی ضمانت مل گئی. عبدالقادر پٹیل نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے 13 مارچ تک ضمانت حاصل کر لی ہے. اس سے قبل پی پی رہنما نے ضمانت کے لیے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا. سندھ ہائی کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا مشورہ دیا تھا. مزید جانیں گے, بلال احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. بلال, آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے. جی دیکھیے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو پیپلز پارٹی رہنما ایم این اے قادر پٹیل کی ضمانت منظور کر لی ہے, کیونکہ سندھ ہائی کورٹ میں اس سے قبل جب قادر پٹیل نے اپنے اٹارنی کے ذریعے درخواست دائر کی تھی تو سندھ ہائی کورٹ نے قادر پٹیل کی حفاظتی ضمانت منظور کرنے سے انکار کیا تھا اور کہا تھا کہ چونکہ ان کے موکل اسلام آباد میں موجود ہیں تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں. اے ٹی سی نے اہم قانونی نکات کو نظر انداز کیا. یہ ان کے وکیل کا موقف تھا, مامون شیروانی ایڈوکیٹ ان کی جانب سے پیش ہوئے تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ قادر پٹیل اے ٹی سی میں پیش ہونا چاہتے ہیں اور گرفتاری کا خدشہ ہے. تاہم عدالت نے ان کی اس درخواست کو مسترد کیا تھا, لیکن اب یہ خبر ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی ضمانت منظور کر لی ہے. بہت شکریہ بلال.
तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ रुकन रमेश कुमार के घर के बाहर एहतजाज पर मुकदमा। तहरीक इंसाफ के 2 अरकान सन असम्बली शाहनवाज जदौन और सैयद आफरीदी की दरख्वास्त जमानत की समाअत सरकारी वकील ने दलाइल जमा करवाने के लिए मोहलत तलब कर ली। वकला की दरख्वास्त पर समाअत बगैर कार्रवाई मुलतवी। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जनूबी की अदालत ने तहरीक इंसाफ के 2 अरकान की अबूरी जमानत में 31 मार्च तक तोसी कर दी। मजीद जानते हैं मुमताज जमाली से। मुमताज, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी देखिए, आज जुडिशल मजिस्ट्रेट में जो मुल्जमान पेश हुए थे, पीटीआई के जो मुनहरिफ अरकान है उनमें रमेश कुमार के घर के बाहर जो है मुजाहरा हुआ था। लिहाजा आज एडिशनल और डिस्ट्रिक्ट जज के सामने जो तहरीक इंसाफ के 2 अरकान हैं असेंबली हैं, शाहनवाज जदौन और सईद आफरीदी की दरख्वास्त जमानत पर समाअत हुई। सरकारी वकील ने दलाल जमा कराने की मोहलत तलब कर लिया है, जबकि वकला की दरख्वास्त पर समाअत बगैर कार्रवाई जो है मुलतवी कर दी है। अदालत ने तहरीक इंसाफ के 2 अरकान की अबूरी जमानत में 31 मार्च तक तोसी कर दी है। मुकदमे में तहरीक इंसाफ के 2 अरकान असेंबली शाहनवाज जदौन और सईद आफरीदी ने अबूरी जमानत हासिल कर रखी है। आइंदा समाअत पर जो है अदालत ने दीगर से भी जो है दलील तलब के लिए और इस केस की जो मजीद समाअत है वो 31 मार्च तक मुलतवी कर दी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मुमताज जमाली। शहर कायद के मौसम का अहवाल आपको बताएं तो शहर में हल्की समुद्री हवाओं का सिलसिला जारी है और ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 35 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक कल से पारा 41 डिग्री तक जाने का इम्कान है। दिन के औकात में समुद्री हवाएं बंद रहेंगी। गर्म और खुश्क हवा का राज होगा, जिसके बायस गर्मी की शिद्दत ज्यादा महसूस की जा सकती है। कल से शुरू होने वाली शदीद गर्मी की लहर का सिलसिला 1 अप्रैल तक जारी रहेगा। ताहम आज रात शहर में कम से कम दर्जा हरारत 22 से 24 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है।